अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने कहा, ट्वीट की उसमें उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता दिन पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख का स्याह दिन था जिसमें हुकूमत ने पहले से महंगाई की चक्की में पिसे अवाम पर मिनी बजट मुसल्लत किया। अवाम अपनी जिंदगी अजीरन बनाने पर पीटीआई को कभी माफ नहीं करेंगे और वो वक्त दूर नहीं जब कौम अपने वोट की ताकत से पीटीआई हमेशा के लिए मुस्तरद कर देंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अली नवाज अवान साहब, मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। प्रोग्राम का आगाज करते हैं अली नवाज अवान साहब से। हो गया जैसे तैसे, लेकिन कौम आपको माफ नहीं करेगी। शहबाज शरीफ साहब का ख्याल ये है कि आप लोगों ने एक स्याह दिन दिखाया है कौम को। अच्छा, मुझे इनकी समझ नहीं आती। अच्छा, हम पे तो इल्ज़ाम लगाते हैं, चले इनका क्योंकि माजी ऐसा रहा है कि इनको लगता है कि हर दफ़ा ऐसे ही होता है, तो चले समझ आ जाती है। तो किसने फ़ोन किए थे तो एक्सटेंशन वाले टाइम पे लाइन में बन के वोट दिया था इन्होंने? किसने? मैंने कहा था, प्राइम मिनिस्टर ने फ़ोन किया था नवाज शरीफ को। क्यों कुरान शरीफ पे हल्फ लिए थे इन लोगों ने? पहले तो गिरबान पकड़े थे और उस दिन क्या हुआ था कि जाके लाइन में लग के वोट दिए थे। पीपल्स पार्टी ने अपनी अमेंडमेंट सेम डे वापस ली थी। क्या हुआ था? ये इनकी बातें हैं, अब इनके पास है नहीं कुछ करने को। 3.5 साल से लोग इनसे तंग आए हुए हैं। इतनी नकमी ऑपोजिशन है ये। आप देखिए, हम पहले दिन से आ रहे हैं कि पहला बजट नहीं पास होने देंगे, फिर दूसरी दफा लेजिस्लेशन नहीं होने देंगे, फिर जॉइंट सेशन नहीं होने देंगे, फिर जॉइंट सेशन में लेजिस्लेशन नहीं होने देंगे, चेयरमैन सेनेट को हम हटाएंगे। इतनी खफकत हुई कि उन्होंने फिर डिप्टी चेयरमैन सेनेट से अपने कागजात वापस ले लिए। इतनी खफकत का उन्होंने शिकार हुए। फिर कहते हैं सालमियत में हमला। इतना दुख जितना नून लीग को है और पीपल्स पार्टी में, तो हैरान रह जाता हूं जब ख्वाजा आसिफ जैसे शख्स असेंबली में खड़े होकर कह रहे होते हैं कि देखें ये एस्टेब्लिशमेंट, एक उनका मिनिस्टर कहता है कि उनके साथ उनका हाथ है। तो क्यों निक्के के अब्बा को फोन किया था इलेक्शन वाले दिन? क्यों कह रहे थे मैं हार रहा हूं, मेरा कुछ देखो? किसने कहा था? इनको उस वक्त शर्म नहीं आती? उस वक्त शर्म नहीं आती इन लोगों को? आपका आर्गुमेंट नहीं, मेरी आर्गुमेंट नहीं, तो है इनको सालमियत देखे ना, सालमियत पे आने देना, पूरी बात तो कर लेना, पूरी सालमियत पे आ जाते हैं। इस मुल्क के अंदर यही 2008, छोड़ दे मुशर्रफ टाइम को, यार बुरा था, छोड़ दिया उसको। आपके होते हुए पाकिस्तान में ड्रोन अटैक हो रहे हैं और विकीपीडिया कहता है कि जरदारी कहता है, यूसुफ रजा गिलानी कहता है, इस मुल्क में करते रहो ड्रोन अटैक, मारते रहो पाकिस्तानियों को। आपके ख्याल में सालमियत का इशू नहीं है, सियासत का इशू है? आप मुझे बता दें, स्टेटमेंट को डिस्कस करें ना। अच्छा। आप आए, आप कहें ये 372 अरब रुपए के आपने एक्सटेंशन आपने जो दे रहे थे इनको, आपने वापस लिए हैं, आपने नया टैक्स लगाया है, आप उसे डिस्कस करते हैं। यानी आप ये कह रहे हैं इशू बेस्ड पॉलिटिक्स करनी चाहिए बजाय इसके किस जेनेरिक स्टेटमेंट्स दें। जेनेरिक स्टेटमेंट, लेकिन मैं भी आता हूं उस तरफ कि क्या वाकई महंगाई सागदार ने यही तरमीम असेंबली से कराई थी जब वो IMF के पास गए थे। मुसद्दिक मलिक साहब, वो क्या हुआ? इतने बड़े बड़े दावे कि हम रोकेंगे और बंद बांधेंगे, वो बंद तो ऐसा टूटा है कि बह गया। और ये कहते हैं कि जी आप हम पे तनकीद करनी है तो इशू पे करें। ये सालमियत और गद्दारी और इस किस्म की बातें क्या शुरू करनी? नहीं, मैं आपका प्रोग्राम थोड़ा सा लेट मैंने ज्वाइन किया, मुझे आपके बड़ी मेहरबानी सर, पूरा अंदाजा नहीं हुआ। मैंने थोड़ी सी बात अली भाई की सुनी है, मैं जवाब देने की कोशिश करता हूं। अगर आपका कोई स्पेसिफिक सवाल होगा तो पूछ लीजिए। सर, मेरा स्पेसिफिक सवाल ये कि अपोजिशन के भी अरकान कम थे, नहीं आ सके। चले हुकूमत का तो एक अलग मसला है, लेकिन आपके लोग भी पूरे नहीं पहुंच सके और अपोजिशन क्या कर सकी है? तो बिल पास करा ले। जी बिल्कुल ठीक है, अददी अक्सरियत तो उनकी है और जो हलीफ जमाते हैं जब तक वो पीटीआई के साथ खड़ी हैं उनके नंबर्स हमसे ज्यादा हैं। हमारे भी 8-10 लोग कम थे, उनके भी 8-10 लोग कम थे। हमारे कुछ लोग तो हमें मालूम है हर बंदे का जो नहीं आ सका, उन्होंने पहले से बताया हुआ था। ये बात आपकी ठीक है कि उनकी अददी बरतरी है और हम ये समझते हैं और आज भी समझते हैं और इस वोट से पहले भी ये समझते थे कि इनकी हलीफ जमातें जो हैं, जिनमें सियासी लोग हैं जिन्होंने वोट का बोझ उठाना है, वो ये बोझ बहुत देर तक नहीं उठा सकेंगे। ये मुमकिन नहीं है कि आप 160 अरब के टैक्सेस लगा दें अददिया पे जिनकी कीमत ऑलरेडी 400% या 500% बढ़ चुकी है, या दही के ऊपर टैक्स लगा दें, या बालाई के ऊपर टैक्स लगा दें, या देसी घी के ऊपर टैक्स लगा दें। ये एग्रीकल्चर के हर इक्विपमेंट पे, कुदाल जो है, कुदाल के ऊपर भी टैक्स लगा दिया है, एग्रीकल्चरल इनपुट के ऊपर आप टैक्स लगा दें और आप लोगों की आंखों में ये धूल झोंकते रहें कि हमने 2 अरब के टैक्सेस लगाए हैं। आपने
خود کہا کہ ہم نے 343 ارب کے ٹیکسز لگائے ہیں، تو لوگوں کو کیوں کہتے ہیں کہ 2 ارب کے ٹیکسز لگائیں؟ آپ نے اس کے علاوہ وعدہ کیا ہوا تھا IMF سے کہ آپ 750 سے لے کر 1000 ارب یعنی 1 کھرب کے ٹیکسز لگائیں گے۔ جب آپ نے 350 ارب کے ٹیکسز ادھر لگائے تو آپ نے پیٹرولیم لیوی میں اضافہ کر دیا، جس کا کوئی تعلق نہیں ہے بین الاقوامی قیمتوں سے پیٹرولیم کی۔ آپ نے صرف ٹیکس میں اضافہ کیا، لیکن آپ نے IMF سے وعدہ یہ کیا ہوا تھا۔ ایک تو علی نواز اعوان صاحب ہنس بھی رہے ہیں اس بات پر، لیکن میرا سوال آپ سے یہ ہے، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اس سے اتحادیوں پہ تو کوئی فرق نہیں پڑا؟ جو اتحادی کہہ رہے تھے کہ جی آپ سے اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے تھے، وہ تو ڈال کے آ گئے ووٹ، اور بڑا جم ڈال کے آ گئے۔ میں نے تو کیونکہ آپ نے مجھے کہا کہ آپ اسپیسیفک ایشوز پہ بات کریں، اس وجہ سے میں نے آپ کو بڑی بالکل صحیح ہے، یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، بٹ اتحادیوں والا ایشو بھی اسپیسیفک ہی ہے۔ جی میں ادھر ہی آ رہا ہوں نا جی۔ بات یہ ہے صاحب کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اتحادی ان کے ساتھ نہیں چل سکیں گے۔ ان میں سے بے شمار کئی لوگ تو ہیں جو سلیکٹ ہو کر آتے ہیں، چلیں ان کو چھوڑ دیں، مگر بہت سے لوگ ہیں، علی خود الیکشن لڑ کے آئے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ان کے اوپر ووٹ کا کتنا بوجھ ہے۔ ان کی اپنی پارٹی کے اندر بھی جو آپ کو تفرقہ اب نظر آ رہا ہے، اس کی بڑی وجہ یہی ہے، جو ابھی کل یا پرسوں جو ان کی رپورٹ آئی جس میں وزیر دفاع نے کہا کہ ہم یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتے، یہ جو آپ فیصلے کر رہے ہیں یا آپ کے وزیر انرجی کے جو فیصلے کر رہے ہیں، ہم اپنی کانسٹیچوئنسی میں کس منہ سے جائیں گے؟ اور ہم آپ کو ہم ووٹ دے کر لائیں اور آئندہ ہم آپ کو نہیں دیں گے ووٹ۔ یہ ساری گفتگو اسی وجہ سے ہو رہی ہے کہ سیاسی ذہن کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ دیوانہ وار، آپ نے ایک نیا لارڈ ماؤنٹ بیٹن جو ہے وہ یہاں پہ لگوا دیا ہے اسٹیٹ بینک کے گورنر کی شکل میں، آپ نے حکومت سے اس کو اکاؤنٹیبل کرنے کی تمام طاقت چھین لی ہے، آپ نے اس کو اس کے ٹینیور کی پروٹیکشن دے دی ہے۔ لیکن مصدق صاحب مجھے یہ بتائیں، میں آتا ہوں آپ کی طرف، ذرا مجھے ایک مختصر اگر یہ بتائیں آپ کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے حکومت کو گھر بھیجنے کی؟ ہے تو پھر وہی کہ کبھی اتحادی ناراض ہوں گے، کبھی آپ کی امیدیں ہیں کہ پارٹی کے اندر ریوولٹ ہوگا، کبھی آپ لوگ اپوزیشن کی امیدیں ہیں کہ وہ خود سے چھوڑ، آپ لوگوں کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے؟ آپ لوگوں کا تو ایک مشترکہ احتجاج تک نہیں ہو رہا ساتھ۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ جو ہم احتجاج کرتے ہیں، جو بار بار آپ ٹیلی ویژن پہ بلاتے ہیں اور ہم آ کے ان تمام جو انسانی غربت کے امور ہیں ان پہ جو بات کرتے ہیں، یا پارلیمان کے اندر جیسے آپ نے دیکھا ہوگا سینٹ کی جو کمیٹی تھی فائنانس کی، اس میں گفتگو ہوئی، اس میں بات کرتے ہیں، یا سڑک کے اوپر نکل کے احتجاج کرتے ہیں، یہ اس وجہ سے کرتے ہیں کہ یہ ہمارا حق نہیں، یہ ہمارا فرض ہے۔ کوئی بھی شخص جس نے پارلیمان کے اندر آنا ہے، چاہے حکومت کو سنیے بات سن لیجیے، حکومت کو ہم گرا سکیں یا نہ گرا سکیں، جب بھی حکومت کوئی اوپریسو ایکٹ کرے گی ہم اس کے خلاف احتجاج بھی کریں گے، لڑائی بھی کریں گے، ان کو گرانے کی کوشش بھی کریں گے، یہ گریں یا نہ گریں، یہ احتجاج جو ہے، یہ جو آواز اٹھانا ہے، یہ ہم پہ مقرر ہے۔ تو سر پھر مسئلہ یہ ہے کہ کوشش کو کوشش کہا کریں نا، یہاں تو دعوے کیے جاتے ہیں کہ حکومت نہیں ہوگی، حکومت چلی جائے گی، حکومت کو گرا دیں گے، حکومت فارغ ہو جائے گی۔ ہمارا یہ خیال ہے، یہ بات آپ نے بڑے لوگوں سے پہلے بھی سنی ہوئی ہے کہ کچھ تو ان کی ویسے ہی بیساکھیاں ٹوٹ رہی ہیں، لیکن جو اصل ان کی بیساکھی ٹوٹ رہی ہے وہ عوام کی بیساکھی ہے۔ یہ جو لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں، جو ایک بیساکھی میں ذرا اس کا جواب لے لوں سر، ایک سیکنڈ، ہاں جی ایک سیکنڈ۔ 2018 میں جو 1 روپیہ تھا اس کی قیمت اب 40 پیسے رہ گئی ہے۔ جو شخص 30,000 روپے کماتا تھا 2018 میں، وہ ریئل ٹرمز کے اندر اب 12,000 روپے کما رہا ہے۔ یہ بات ٹھیک ہے۔ آپ ایسا کریں، ایک کاغذ کا ٹکڑا لے لیں اور کسی کا ذرا بجٹ مجھے بنا کے دکھائیں جو 30,000 روپے کماتا ہے، آپ کو پتا چل جائے گا یہ حکومت کیسے الٹے۔ یہ بالکل ٹھیک بات ہے، کرنسی وہ ظاہر ہے ارننگز بڑی نہیں لوگوں کی، اور جو ورتھ تھی اس کی وہ اب کیا ہو چکی ہے، پرسنٹیج یہی نکلے گی۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ ARY نیوز۔ پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔